अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, कल मैंने आपको पढ़ाया था चैप्टर जिसे अल्लाह रखे। बेटा, मैंने आपको कल भी बताया था कि जिसे अल्लाह रखे का मतलब होता है कि वो इंसान या वो चीज़ जिसे अल्लाह अपनी हिफाजत में ले लेता है, यानी कि जिसकी हिफाजत अल्लाह करता है और वो नुकसान अल्लाह ताला उसे किसी तरीके से नहीं पहुंचाना चाहता, तो वो अल्लाह की हिफ्ज़ व ईमान में आ जाता है। कोई भी चीज़ उस इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, उसको तकलीफ़ नहीं पहुंच सकती। वो इंसान इस दुनिया में ज़िंदा रहता है जिसे अल्लाह ताला ने इस दुनिया में ज़िंदा रखना होता है। ख्वाजा मोहम्मद शरीफ की बात हुई थी, उनके बेटे ग़ियासुद्दीन की बात हुई थी, मिर्ज़ा ग़ियास की बात हुई थी। अब मिर्ज़ा ग़ियास हमने लास्ट वाली इसकी लाइन पे आपको नज़र आ रहा होगा कि पढ़ी थी कि दश्त व बियाबान में से गुज़रते हुए उनके पास खुराक और पानी का जो ज़ख़ीरा था, जो उन्होंने जमा की हुई थी, वो कम हो गई थी। उनके लिए एक एक कदम उठाना भी जो है था वो बहुत मुश्किल हो गया था, क्योंकि ग़िज़ा ना होने की वजह से कमज़ोरी हो जाती है। जब हम पानी नहीं पीते, कुछ खाते पीते नहीं हैं, तो फिर इंसान जो है वो लाग़र हो जाता है, यानी कि कमज़ोर हो जाता है। तो इसके बाद क्या हुआ था, तो बेटा इससे आगे जो है वो रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि ऐसे में मिर्ज़ा को, मैंने आपको कल बताया था कि फिर क्या होता है कि अल्लाह ताला मिर्ज़ा ग़ियास को जो है वो एक बेटी पैदा होती है उनके पास। अब वो जब बच्ची पैदा होती है तो बच्ची के लिए दूध या पानी कुछ भी उनके पास मौजूद नहीं था। बिलाखिर माँ बाप ने, यानी कि फिर इतना सोचने और समझने और दिल पर पत्थर रख लेने के बाद माँ बाप ने जो है बच्ची को इस वीराने, यानी कि इस वीराने मतलब सुनसान जगह, यानी कि सहरा में, रेगिस्तान में, दश्तो बियाबान में जो है था, खुदा की हिफाजत पे छोड़ा और आगे बढ़ गए। इसी एक लाइन की वजह से कि बच्ची को उन्होंने उस सुनसान जगह पे अल्लाह की हिफाजत पे छोड़ दिया था, इसी वजह से इस चैप्टर का नाम जो है वो रखा गया है जिसे अल्लाह रखे, यानी कि जिसे खुदा ताला चाहता है उसे कोई भी चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकती, चाहे सहरा हो, रेगिस्तान हो, मरकट हो, कोई भी जगह हो। नेक्स्ट आगे बताते हैं कि एक दिन की मासूम बच्ची एक कपड़े में लिपटी हुई ज़मीन पर पड़ी रो रही थी कि एक काफ़िले के सौदागर और अल्लाह ताला की तरफ से वहाँ पे जो है वो एक काफ़िला गुज़रता गया। आप सब ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कहानी जो है वो सुनी हुई थी, जब उनको उनके भाई जो हैं वो कुएं में छोड़ आते हैं, तो किस तरह एक काफ़िला जिसका उधर से गुज़र भी नहीं होना था, लेकिन एक तूफ़ान के बायस अल्लाह ताला उस काफ़िले और उनके जानवरों का रुख जो है वो उस कुएं की तरफ मोड़ देता है, और फिर वो काफ़िला जो कि उस कुएं के पास कोई भी पानी की प्यास के लिए नहीं रुकता है। नेक्स्ट आगे वो चले जाते हैं, वो उधर पानी की प्यास बुझाने के लिए जानवर जो है वो बिदक जाते हैं। बिदक जाने का मतलब है कि वो आगे नहीं चल पाते हैं, वो दीवानावार वहाँ पर ही घूमते रहते हैं और अपने मालिक के कंट्रोल में नहीं रहते। तो ऐसा ही कुछ वहाँ पे भी हुआ था कि वो घोड़े जो है थे, वो जानवर थे, वो बिदक चुके थे और उनको मजबूरन उस खारे पानी के, यानी कि ऐसा पानी जो कि पीने के लायक नहीं होता है, मीठा नहीं होता है, उस कुएं के पास रुकना पड़ा। और आखिरकार वहाँ पे उस काफ़िले में एक मरीज़ शख्स भी था, तो काफ़िले वाले में जो है वहाँ पे जो मालिक शख्स था, जो कि उस वक़्त उस काफ़िले की जो है वो सबसे ज़्यादा कड़ी निगरानी के तौर पे वो काफ़िला लेकर तजारती जा रहा था, तो उसने अपने साथ जो आदमी था उसे कहा कि जाके पानी चेक किया जाए। तो जब वो पानी चेक करना है तो अल्लाह ताला की तरफ से उस कुएं का जो पानी है वो मीठा हो जाता है, और फिर उस काफ़िले वालों जब उसमें डोल गिराते हैं, मश्क गिराते हैं भरने के लिए, वो एक लेदर की बनी हुई होती है, चमड़े से बनी हुई होती है, तो उसमें बैठकर हज़रत यूसुफ़ को ये पैगाम मिलता है कि तुम इन काफ़िले वालों के हाथ लग जाओ और यहाँ से चले जाओ। तो फिर वो मिस्र उस काफ़िले वालों के साथ पहुँचते हैं, यानी कि अल्लाह ताला के वो पैगंबर थे, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते थे और अपनी हिफाजत में उनको ले लिया था, तो तब वो उन काफ़िले वालों के हाथ लग गए थे। तो ऐसा ही कुछ इस बच्ची के साथ भी हुआ था। ये पैगंबरों में से नहीं कोई ख़ास निशानियाँ, कोई ख़ास करामात, ये अल्लाह ताला अपनी हिफाजत में ले लेता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला दिल के इरादों और नीयतों को समझता है।
تو وہ معصوم بچی جو ہے تھی، اس کے ماں باپ جب اس کو وہاں پہ چھوڑ جاتے ہیں تو ایک قافلہ جو وہاں سے گزر رہا تھا، سوداگر کی نظر بچی پر پڑی۔ سوداگر ہوتا ہے جو تجارت کرتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ سامان لے کر جاتے ہیں۔ سب جمع ہو گئے، سوداگر نے اس بچی کو گود میں اٹھا لیا۔ سب پریشان تھے کہ بچی کو کیسے سنبھالا جائے، کیونکہ اس قافلے میں کوئی خاتون نہیں تھی۔ عورتیں زیادہ اچھے طریقے سے بچوں کو سنبھال لیتے ہیں، یعنی کہ جس طریقے سے ماں اپنے بچوں کو سنبھال سکتی ہے، باپ بہت بڑا شیلٹر ہے ہم سب کے لیے، ایک سایہ ہے ہمارے لیے۔ لیکن ماں جو ہے وہ سارا دن گھر میں رہ کے بچوں کو پالتی ہے، پوستی ہے، ان کو کھانا دیتی ہے، ان کے کپڑے دھوتی ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو کچھ بھی وہ کرتی ہے۔ تو اسی طرح وہ کہتی ہے کہ اس قافلے میں بھی کوئی خاتون نہیں تھی۔ بہرحال انہوں نے چھوٹی سی بچی کو، یعنی کہ ایک دن کی بچی کو کس طرح سے دودھ پلایا گیا، یہ چند گھنٹوں کی بچی کو کس طرح سے انہوں نے دودھ پلایا، انہوں نے روئی کو بھگو کر دودھ کے چند قطرے روئی سے تھوڑے تھوڑے نچوڑ کر اس بچی کے منہ میں ڈالے، اور جب بچی کے پیٹ میں کچھ گیا تو وہ بچی خاموش ہو گئی اور سو گئی۔ قافلہ آگے بڑھا تو اسے ایک آباد جگہ نظر آئی جہاں کھانا پانی سب موجود تھا۔ سوداگر نے مرزا غیاث اور اس کے اہل خانہ کو دیکھا تو ساتھیوں سے مشورہ کر کے بچی کو ان کے حوالے کیا کہ خواتین ساتھ ہیں، یعنی کہ مرزا غیاث بھی اس جگہ پر پہنچ گئے تھے جہاں پہ تھوڑی بہت آبادی تھی اور کھانے کا سامان موجود تھا، تاکہ وہ بھی اپنا پیٹ وہاں پہ بھر سکتے ہیں۔ تو اب وہ جو سوداگر تھا، جو تجارتی قافلہ لے کر جا رہا تھا، جس کو وہ بچی ملی تھی، اس نے دیکھا کہ یہ مرزا غیاث، اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ اس بچی کے والدین ہوں گے، لیکن اس نے دیکھا کہ اس شخص کے ساتھ ایک عورت بھی ہے، تو وہ بچی کی زیادہ اچھے طریقے سے دیکھ بھال کر لے گی، سوائے ہمارے اس قافلے کے جدھر صرف مرد ہی مرد ہیں۔ قافلے والوں کی طرف سے انہیں کچھ غذا بھی مل گئی۔ یوں وہ بچی اللہ کی مہربانی سے پھر اپنی ماں کی گود میں پہنچ گئی، یعنی کہ وہ ماں باپ ہی اس کو صحرا میں چھوڑ کے آئے تھے، لیکن کیا ہوتا ہے، صحرا ہی سے بچی دوبارہ اپنے والدین تک پہنچ جاتی ہے، اور یہ سب کچھ ہمارے خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ سوداگر کو جب پوری صورتحال کا پتہ چلا تو وہ بہت خوش ہوا کہ ذمہ داری سے بچ گیا، یعنی کہ مرزا غیاث نے ان کو بتایا کہ یہ ہماری ہی بچی تھی اور ہم نے اس کو اس حالت پہ وہاں پہ چھوڑ دیا تھا، تو وہ بڑا ہی خوش ہو جاتا ہے۔ اس نے مرزا غیاث سے اس کا پورا احوال ہوتا ہے معاملہ، تمام واقعہ سنا تو بہت ہمدردی محسوس ہوئی۔ اب مرزا غیاث کا خاندان بھی اس قافلے کے ساتھ سفر کرنا، سوداگر نے اس کو اپنے قافلے کے اندر شامل کر لیا۔ سوداگر کی مغل دربار میں جان پہچان تھی، اس نے مرزا غیاث سے وعدہ کیا کہ دلی پہنچ کر اسے دربار تک پہنچا دے گا۔ سوال نمبر 4 کا یہاں پہ آپ کا جو کویسچن ہوگا، کویسچن نمبر 4، اس میں بھی یہی پوچھا جائے گا کہ سوداگر نے مرزا غیاث سے کیا وعدہ کیا تھا، تو سوداگر نے مرزا غیاث سے دلی پہنچ کر اس کو دربار تک پہنچانے کا وعدہ کیا تھا۔ یہ بھی اس لائن میں کلیئر ہو جائے گا۔ وعدہ پورا ہوا اور یوں مرزا غیاث شہنشاہ اکبر کے دربار میں حاضر ہو گئے۔ آپ سب نے شہنشاہ اکبر کا نام سنا ہوا ہے، اکثر اس پہ ڈراماز وغیرہ بھی بنتے گئے ہیں، تو آپ سب کو جو ہے وہ اس چیز کے بارے میں علم ہے۔ شہنشاہ اکبر کے والد ہمایوں جب شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر ایران کی طرف گئے تھے تو ہرات میں انہوں نے خواجہ شریف کی میزبانی کا لطف اٹھایا تھا، یعنی کہ شہنشاہ اکبر کے والد جو ہے تھے وہ ہمایوں تھے۔ جب شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر، یعنی کہ ان کی جنگ ہوئی تھی شیر شاہ سوری سے، تو انہوں نے اس میں شکست کھائی تھی، پھر وہ ایران کی طرف گئے تھے، تو ایران میں یہ ہرات جو ہے وہ وہاں کی جگہ کا نام ہے، ایران میں ایک جگہ، تو وہاں پہ جو ہے تھے مرزا غیاث کے والد صاحب نے جو ہے ان کی بہت خاطر تواضع کی تھی۔ خواجہ نے وہاں کا حاکم ہونے کی حیثیت سے بادشاہ ہمایوں کی خوب خدمت جو ہے کی تھی۔ مرزا غیاث نے دربار اکبری جو ہے تھی اس میں اپنے باپ کا ذکر بطور تعارف اور حقوق بطور سفارش پیش کیے، یعنی کہ انہوں نے اپنے والد کے ساتھ بتایا کہ میرے والد یہ تھے، اور ان کی وہ چاہے وفات پا چکے تھے، ان کی سفارش کے طور پہ انہوں نے اپنا ان کو تعارف کروایا تھا کہ یہ ان کا تعارف ہے کہ شاید انہیں وہاں پہ کچھ نوکری مل جائے۔ نیکسٹ کیا ہوا تھا یہ آپ کو نیکسٹ پتہ چلے گا۔ میں نے ساتھ ساتھ کویسچنس بتا دیے ہیں، آپ نے ان کویسچنس کو ڈھونڈ کر لکھ لینا ہے۔ آپ کی بھی اپلوڈ ہو چکی ہوئی ہے، آپ وہاں سے بھی مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔